बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। आज हम एक्सरसाइज 6.3 को क्वेश्चन नंबर 8 से स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हमें ये कहा गया है कि प्रूव दी फॉलोइंग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। हमने ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ को प्रूव करना है और इनका आंसर इस वजह से नहीं होता क्योंकि प्रूव में हमने लेफ़्ट और राइट साइड को इक्वल करना होता है। मतलब आप लेफ़्ट साइड लेंगे और लेफ़्ट साइड का आंसर आप राइट साइड के इक्वल प्रूव करेंगे, या बाद क्वेश्चंस में आप राइट साइड को लेके भी लेफ़्ट साइड के इक्वल प्रूव कर सकते हैं। तो देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8 में कहा गया है सीकेंट थीटा माइनस टेन थीटा का होल स्क्वायर विच इज़ इक्वल टू 1 माइनस साइन थीटा ओवर 1 प्लस साइन थीटा। तो हम ऐसा करते हैं 9th क्लास कि हम इसमें से कोई एक साइड ले लेते हैं, जिसमें से लेफ़्ट साइड मैंने यहाँ पे ली है और लेफ़्ट साइड को आपने सबसे पहले मेंशन करके बताना है एग्जामिनर को कि लेफ़्ट साइड कौन सी है। ठीक है, तो लेफ़्ट साइड को आपने पहले लिखना है सीकेंट थीटा माइनस टेन थीटा इसका होल स्क्वायर। अब लेफ़्ट साइड हमने मेंशन कर दी है। अब टेन थीटा आपको पता है कि टेन थीटा किसकी इक्वल होता है, टेन थीटा साइन ओवर कॉस की इक्वल होता है। और सीकेंट थीटा इससे पहले भी मैंने आपको ये नोट में और डिफरेंट ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ के बारे में बताया है। लेकिन सीकेंट थीटा इक्वल होता है 1 ओवर कॉस थीटा, और इसी तरह से कॉसिकेंट होता है 1 ओवर साइन थीटा, और कॉट होता है 1 ओवर टेन थीटा, और टेन हमारे पास इक्वल होता है साइन ओवर कॉस। तो हम यहाँ पे सेकेंड ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी को यूज़ करेंगे कि सीकेंट थीटा 1 ओवर कॉस थीटा की इक्वल होता है। तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है सीकेंट थीटा, मैं इसकी जगह पे लिख रही हूँ 1 ओवर कॉस थीटा, और साइन थीटा को भी मैं चूँकि इसको मैंने कॉस में लेके गई हूँ तो ये टेन को भी मैं चेंज कर रही हूँ साइन ओवर कॉस थीटा। अब ये जो स्क्वायर था ना, ये सीकेंट और टेन का होल स्क्वायर था, तो जब आपने इनको चेंज किया 1 ओवर कॉस साइन ओवर कॉस में, तो ये साइन का ये जो स्क्वायर होगा ये ऊपर अभी रहेगा, एग्जिस्ट करेगा। अब देखिए स्क्वायर के अंदर हमारे पास डिनोमिनेटर में फर्स्ट के डिनोमिनेटर में भी कॉस थीटा है, सेकंड के डिनोमिनेटर में भी कॉस थीटा है। तो जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो हम उसको एक डिनोमिनेटर में रख के न्यूमिनेटर्स की तमाम वैल्यूज़ को प्लस होता है तो प्लस के साथ लिख देते हैं, माइनस होता है तो माइनस के साथ लिख देते हैं। 1 माइनस पहले का न्यूमिनेटर 1 और सेकंड का न्यूमिनेटर साइन थीटा, बट ऊपर स्क्वायर आपका भी एज इट इज़ ही रहेगा। ठीक है, अब ये जो स्क्वायर है ना, ये इस फ्रैक्शन पूरे का है, मतलब न्यूमिनेटर का भी स्क्वायर है और डिनोमिनेटर का भी स्क्वायर है। तो हम इसको अलग अलग से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अलग से जब डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ये 1 माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर इस पर अलग से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, और कॉस थीटा का जो होल स्क्वायर है वो अलग से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब स्क्वायर अलग अलग से डिस्ट्रीब्यूट हो गया। जब स्क्वायर अलग अलग से डिस्ट्रीब्यूट हो गया तो जो न्यूमिनेटर की टर्म है 1 माइनस साइन थीटा, ये आपके पास 2 टाइम है। मतलब जब किसी नंबर के ऊपर भी स्क्वायर आ जाता है ना, तो इसका मतलब होता है कि वो वैल्यू हमारे पास 2 दफ़ा एग्जिस्ट करती है। तो हम इसको लिख सकते हैं 1 माइनस साइन थीटा और 1 माइनस साइन थीटा में 1 माइनस साइन थीटा हमारे पास 2 टाइम है, ये पावर 1 और ये पावर 1, टोटल पावर हमारे पास 2 थी। अब जो कॉस थीटा का होल स्क्वायर होता है ना, इससे प्रीवियस लेक्चर में भी मैंने आपको ये समझाया है कि जब हम इसको ओपन करते हैं तो ये कॉस स्क्वायर थीटा खुलता है। इसको इस तरीके से आपने नहीं खोलना कि कॉस स्क्वायर थीटा स्क्वायर। ठीक है, आपने इसको खोलना है कॉस थीटा का होल स्क्वायर। जब भी आपका ओपन होगा तो कॉस स्क्वायर थीटा होगा, जब क्लोज होगा तो कॉस थीटा का होल स्क्वायर बन जाएगा। अब हमने इससे प्रीवियस जो क्वेश्चंस थे उसमें भी कुछ आइडेंटिटीज़ के बारे में पढ़ा था, मैंने आपको यहाँ पे हाईलाइट भी करवाई थी कि ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी जो सबसे ज़्यादा हमारे पास यूज़ हुई है वो साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा विच इज़ इक्वल टू 1। जहाँ पे भी हमारे पास साइन स्क्वायर में आ जाए या कॉस स्क्वायर में आ जाए तो वहाँ पे हम ये आइडेंटिटी यूज़ करते हैं। तो इस आइडेंटिटी के हवाले से हम डिफरेंट वैल्यूज़ भी निकालते हैं। देखिए हमारे डिनोमिनेटर में कॉस स्क्वायर थीटा है, हमारा न्यूमिनेटर साइन में है, इट्स मीन हमने कॉस को किसी तरह से साइन में जाके चेंज करना है। ठीक है, तो मैं ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यही यूज़ कर रही हूँ। मैं आपको यहाँ से वैल्यू निकाल के दिखाऊंगी। हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा विच इज़ इक्वल टू 1। अब अगर मुझे कॉस स्क्वायर की वैल्यू चाहिए कॉस स्क्वायर थीटा, तो मैं कॉस स्क्वायर थीटा को तो यहीं पे ही रखूँगी, बट साइन स्क्वायर थीटा को मैं 1 के साथ जाके ले जाऊँगी, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो इसी तरह से अपने क्वेश्चन के हवाले से हम वैल्यूज़ को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली। अब कॉस स्क्वायर थीटा किसकी इक्वल आ गया है 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा, तो मैं डिनोमिनेटर में पुट करूँगी, न्यूमिनेटर को एज इट इज़ रखूँगी 1 माइनस साइन थीटा, और डिनोमिनेटर को मैं पुट करूँगी 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, कॉस स्क्वायर को मैंने
चेंज कर दिया उसकी वैल्यू में 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। अब 1 के ऊपर भी आप स्क्वायर लगा सकते हैं, 1 का स्क्वायर, क्योंकि 1 की पावर जितनी भी आप इंक्रीज़ कर दोगे उस पर कोई चेंजिंग नहीं आएगी। अब अगर आप गौर करें तो डिनोमिनेटर में हमारा एक फार्मूला कंप्लीट होता है जो कि हमने अलजबरा में बहुत ज़्यादा पढ़ा हुआ है। वो फार्मूला हमारे पास क्या होता है कि अगर हमारे पास ऐसे आ जाए वैल्यू, फर्स्ट वैल्यू का स्क्वायर और सेकंड वैल्यू का भी स्क्वायर आ जाए, करते हैं कि उस फर्स्ट वैल्यू को एक और सेकंड वैल्यू को एक दफ़ा माइनस के साथ लिखते हैं और एक दफ़ा प्लस के साथ लिखते हैं। तो मैं यहाँ पे भी यही काम करूँगी कि मेरे पास जो फर्स्ट वैल्यू है वो 1 है और सेकेंड वैल्यू साइन थीटा है, दोनों के ऊपर स्क्वायर है। तो मैं ऐसा करूँगी, मैं एक दफ़ा साइन और 1 को 1 माइनस साइन थीटा के साथ लिखूँगी और एक दफ़ा 1 प्लस साइन थीटा लिखूँगी, एक दफ़ा a माइनस बी, a प्लस बी। a और b मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था कि a और b हर जगह पे a और b नहीं रहेंगे। a मीन फर्स्ट वैल्यू, b मीन सेकंड वैल्यू। ये डिफरेंट क्वेश्चन में वेरी करती है, ठीक है ना, डिफरेंट क्वेश्चन में a और b डिफरेंट होते हैं। तो अब मैंने इसको a माइनस बी 1 माइनस साइन थीटा, a प्लस बी 1 प्लस साइन थीटा। तो यहाँ से आप देखिए कि कौन सा आपका एक फैक्टर कट रहा है, कटिंग किसकी हो रही है। देखिए 1 माइनस साइन थीटा सेम है, ये भी 1 माइनस साइन थीटा सेम है, दोनों कट जाएंगे। हमारे पास एक फैक्टर न्यूमिनेटर में बच जाएगा और एक फैक्टर डिनोमिनेटर में बच जाएगा 1 प्लस साइन थीटा। और अगर आप चेक करें तो यही हमने प्रूव भी करना था अपने क्वेश्चन में, 1 माइनस साइन थीटा ओवर 1 प्लस साइन थीटा। तो जब हमने लेफ़्ट साइड को लिया तो ये इक्वल किसके आ गया, राइट हैंड साइड के। दिस इम्प्लाइज डैट लेफ्ट हैंड साइड विच इज़ इक्वल टू राइट हैंड साइड। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, क्वेश्चन नंबर 9 भी बहुत सिंपल है। टेन थीटा प्लस कॉट थीटा का होल स्क्वायर विच इज़ इक्वल टू सेकंड स्क्वायर थीटा कॉस सेकंड स्क्वायर थीटा। तो सिंपल हम इस क्वेश्चन में भी यही काम करेंगे कि हम लेफ़्ट साइड को ले लेते हैं और लेफ़्ट साइड को हम सबसे पहले तो मेंशन करते हैं जो कि इक्वल है टेन थीटा प्लस कॉट थीटा का होल स्क्वायर। अब देखिए 9th क्लास जो टेन थीटा होता है ना, टेन और कॉट एक दूसरे के इन्वर्सेस होते हैं, एक दूसरे का उलट होते हैं। अगर टेन आपके पास इक्वल होता है साइन ओवर कॉस के तो कॉट इक्वल होगा कॉस ओवर साइन के, उसका उलट होगा, ठीक है। तो मैं इसी तरह से चेंज इसको करती हूँ, टेन को मैं लेके जा रही हूँ साइन थीटा ओवर कॉस थीटा और कॉट को मैं लिखूँगी कॉस थीटा ओवर साइन थीटा। और जो ऊपर आपका स्क्वायर चल रहा है ना, स्क्वायर आपका एज इट इज़ अपनी टर्म पे अभी होल पावर में ही रहेगा। अब अगर आप गौर करें तो हमारे डिनोमिनेटर में डिफरेंट वैल्यूज़ हैं। डिफरेंट वैल्यूज़ ये हैं कि पहले के डिनोमिनेटर में कॉस थीटा है, दूसरे के डिनोमिनेटर में साइन थीटा है। तो जब डिफरेंट वैल्यूज़ होती हैं तो सेम वही एलसीएम का जो रूल होता है कि ये दोनों हमारे एलसीएम आ जाएंगे, साइन थीटा और कॉस थीटा। अब जो रूल हम फॉलो करते हैं वो ये होता है कि देखें फर्स्ट के डिनोमिनेटर में कॉस थीटा मौजूद है, ठीक है। तो कॉस थीटा के साथ कैंसिलेशन करेगा, एलसीएम में साइन थीटा बच जाएगा। ये जो बची हुई वैल्यू होगी साइन थीटा, इसने इसी के न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होना। तो साइन थीटा जब साइन थीटा से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आपको डबल वैल्यू देगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस, यहाँ पे भी सेम वही रूल लगेगा कि डिनोमिनेटर में हमारे पास साइन थीटा मौजूद है तो डिनोमिनेटर का साइन थीटा इस एलसीएम के साइन थीटा से कट करेगा, कैंसिलेशन करेगा, बाकी बचेगी कॉस थीटा की वैल्यू। अब कॉस थीटा की वैल्यू इसी के न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगी तो कॉस थीटा से मल्टीप्लाई होके कॉस स्क्वायर थीटा आपको देगा, ठीक है। और होल पावर आपकी एज इट इज़ ही चलेगी, ठीक है। ये सेम वही एलसीएम का ही रूल चल रहा है, ठीक है ना, कि एलसीएम जिसके डिनोमिनेटर में मौजूद होता है या जितनी कमी होती है उतनी कमी हम निकाल के उसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, सेम वही रूल है। बट यहाँ पे आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ को फॉलो करें, ठीक है। अब देखें न्यूमरेटर में हमारे पास एक टर्म कंप्लीट हुई आइडेंटिटी की, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा विच इज़ इक्वल टू 1, ये आपने पढ़ी हुई है, ठीक है। मैंने आपको इससे पहले भी ये प्रीवियस लेक्चर में बताया कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा विच इज़ इक्वल टू 1। अब जहाँ पे भी हमारे पास ये वैल्यूज़ आ जाएंगी वहाँ पे हम 1 पुट कर देंगे। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 1 और डिनोमिनेटर में बच जाएगा कॉस थीटा साइन थीटा और होल का स्क्वायर। अब पावर को आप डिस्ट्रीब्यूट करें, पावर जब 1 के ऊपर भी डिस्ट्रीब्यूट होगी तो 1 का स्क्वायर आपको 1 ही दे देगा। डिनोमिनेटर में आपके पास कॉस थीटा और साइन थीटा है, दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, दोनों पे अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करें। जब आप अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ये कॉस के ऊपर स्क्वायर आएगा तो कॉस स्क्वायर थीटा और साइन को जब हम स्क्वायर देंगे तो साइन स्क्वायर थीटा।
اچھا اب آپ دیکھیں، اب اگر آپ 1 کو پوری فریکشن کو الگ الگ سے ڈسٹریبیوٹ کریں تو یہ آپ کو دے گا 1/cos square تھیٹا، ڈاٹ کا مطلب ملٹیپلیکیشن ہوتی ہے، اور 1/sin square تھیٹا. ٹھیک ہے، تو اس سے پہلے یہ جو میں نے آپ کو نوٹ میں بتائی ہیں ویلیوز، اس میں ہم یہی بات ڈسکس کر رہے تھے کہ ہمارے پاس 1/sin تھیٹا ایکول ہوتا ہے کوسیکنٹ تھیٹا کے. اگر اسی طرح سے یہاں پہ 1/sin square تھیٹا آ جائے گا تو یہ بھی کوسیکنٹ اسکوئر بن جائے گا. اور 1/cos تھیٹا اگر سیکنٹ تھیٹا کی ایکول ہے تو 1/cos square تھیٹا سیکنٹ اسکوئر تھیٹا کی ایکول ہوگا. تو یہ دیکھیں یہاں پہ سیم وہی بات ہو رہی ہے، 1/cos square تھیٹا وچ از ایکول ٹو سیکنٹ اسکوئر تھیٹا، اور 1/sin square تھیٹا وچ از ایکول ٹو کوسیکنٹ اسکوئر تھیٹا. اور یہی ہم نے پروف بھی کرنا تھا اپنے کوشچن میں. تو یہاں پہ یہ کس کی ایکول آ جائے گا، وچ از ایکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. دس امپلائز دیٹ لیفٹ ہینڈ سائڈ وچ از ایکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. کوشچن نمبر 10 میں کہہ رہے ہیں ٹین تھیٹا پلس سیکنٹ تھیٹا -1، اور اسی طرح ڈینومینیٹر میں بھی ٹین تھیٹا مائنس سیکنٹ تھیٹا پلس 1 ایکول ٹو رائٹ سائڈ ہے ہمارے پاس ٹین تھیٹا پلس سیکنٹ تھیٹا. تو 9th کلاس ہم اسی طرح سے لیفٹ سائڈ کو لے لیتے ہیں اور مینشن کر دیتے ہیں کہ لیفٹ سائڈ جو ہم نے لی ہے وہ کون سی ہے. ٹین تھیٹا پلس سیکنٹ تھیٹا -1، اور ڈینومینیٹر میں ہمارے پاس آ جائے گا ٹین تھیٹا مائنس سیکنٹ تھیٹا اور +1. اب دیکھیے اس سے پہلے بھی جو کوشچنز ہم ساتھ ساتھ سالو کر رہے ہیں، میں آپ کو ساتھ ساتھ کچھ آئیڈینٹیز کے بارے میں بھی بتا رہی ہوں. دیکھیے جہاں پہ سائن اور کاز ہمارے پاس اسکوئر میں آ جائے وہاں پہ یہ آئیڈینٹی استعمال ہوتی ہے، سائن اسکوئر تھیٹا پلس کاز اسکوئر تھیٹا وچ از ایکول ٹو 1. اس کے ساتھ اگر ہم ٹین اور سیکنٹ کو ڈیل کر رہے ہوں تو ہمارے پاس ایک آئیڈینٹی ہے ٹین اسکوئر تھیٹا +1 وچ از ایکول ٹو سیکنٹ اسکوئر تھیٹا. اور کسی کوشچن میں کاٹ اور کوسیکنٹ کو ڈسکس کر رہے ہوں تو 1 + cot اسکوئر تھیٹا وچ از ایکول ٹو کوسیکنٹ اسکوئر تھیٹا. تو ہمارے کوشچن میں ٹین اور سیکنٹ انوالو ہے، تو ہم یہاں پہ جو آئیڈینٹی کو یوز کریں گے وہ اس کو کریں گے 1 + ٹین اسکوئر تھیٹا وچ از ایکول ٹو سیکنٹ اسکوئر تھیٹا. تو یہاں پہ اسی کو یوز کرتے ہوئے ہم تھوڑا سا چینجنگس کریں گے کوشچن میں. دیکھیے فرسٹ جو 2 ٹرمز ہیں ہم ان کو ابھی ایز اٹ از ہی رکھیں گے، ٹین تھیٹا پلس سیکنٹ تھیٹا. اب 1 کی جگہ پہ ہم نے چینجنگ کرنی ہے. اب دیکھیے 1 کو ہم چینج کریں گے اسی ٹریگنومیٹرک آئیڈینٹی کو یوز کر کے. تو جو ٹریگنومیٹرک آئیڈینٹی ہم یوز کریں گے وہ ہمارے پاس ہے ٹین اسکوئر تھیٹا +1 وچ از ایکول ٹو سیکنٹ اسکوئر تھیٹا. یہ ہمارے پاس آئیڈینٹی ہے کہ ٹین اسکوئر تھیٹا +1 وچ از ایکول ٹو سیکنٹ اسکوئر تھیٹا. ہمیں 1 کی ویلیو چاہیے، تو 1 کو تو جی رکھیں گے ہم ایز اٹ از یہیں پہ، اور سیکنٹ اسکوئر تھیٹا کے پاس ہم لے کے جائیں گے ٹین اسکوئر تھیٹا کو. تو ہمارے پاس کوشچن چینج ہو جائے گا سیکنٹ اسکوئر تھیٹا، اور جب ٹین بھی ادھر آ جائے گا تو ٹین اسکوئر تھیٹا. تو اب آئیڈینٹی کو ہم نے چینج کر دیا سیکنٹ اسکوئر تھیٹا مائنس ٹین اسکوئر تھیٹا. تو یہاں پہ ہم یہ ایک آئیڈینٹی یوز کر رہے ہیں، تو اسی کو میں یوز کرتی ہوئی یہاں پہ 1 کی جگہ، چونکہ 1 سے پہلے مائنس ہے نا، تو میں نے مائنس کا سائن باہر نکال کے پھر بریکٹ رکھی ہے. 9th کلاس جب بھی پازیٹیو میں کوشچن سالو ہو رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ سائن کی چینجنگ نہیں ہوتی، لیکن اگر آپ کہیں پہ ویلیو پٹنگ کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے پہلے مائنس ہوتا ہے تو آپ کو بریکٹ رکھنی ہوتی ہے، کیونکہ بعد میں ویلیوز جو ہیں وہ سائن چینج کرتی ہیں. تو میں نے بریکٹ رکھی ہے، میں یہاں پہ لکھوں گی 1 کی جگہ پہ سیکنٹ اسکوئر تھیٹا مائنس ٹین اسکوئر تھیٹا، اور ڈینومینیٹر کی جو ٹرم ہے میں ابھی اس کو ایز اٹ از ہی رکھوں گی، جو کہ میرے پاس ہے ٹین تھیٹا مائنس سیکنٹ تھیٹا +1. لیکن نیومریٹر میں جو ہمارے پاس ٹرم چل رہی ہے اس میں پہلی ٹرم ہے ٹین تھیٹا پلس سیکنٹ تھیٹا مائنس، آپ بریکٹ ابھی رکھیں گے. دیکھیں بریکٹ کے اندر اگر آپ دھیان کریں تو آپ کے پاس سیم وہی فارمولا کمپلیٹ ہو رہا ہے، اے اسکوئر مائنس بی اسکوئر کا فارمولا. تو اے اسکوئر مائنس بی اسکوئر کے فارمولے میں ہم کیا کرتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس کوئی سی بھی ایسی ٹرمز ہیں جو کہ اسکوئر کے ساتھ آ رہی ہوتی ہیں تو ہم اسی پیئر کو ایک دفعہ مائنس کے ساتھ لکھ دیتے ہیں، ایک دفعہ پلس کے ساتھ لکھ دیتے ہیں. تو اگر آپ غور کریں تو ہمارے پاس آ رہا ہے سیکنٹ اسکوئر تھیٹا مائنس ٹین اسکوئر تھیٹا. تو اے ہمارا سیکنڈ ہے، بی ہمارا ٹین ہے، تو میں چینج کروں گی ایک دفعہ اے مائنس بی، ایک دفعہ اے پلس بی. تو میں اس کو لکھوں گی سیکنڈ تھیٹا مائنس ٹین تھیٹا. ٹھیک ہے، بریکٹ کے اندر اب ایک جو پیئر تھا وہ 2 میں چینج ہو گیا. تو دوسرا میں اس کو ایک دفعہ پازیٹیو کے ساتھ لکھوں گی سیکنڈ تھیٹا پلس ٹین تھیٹا، اور ڈینومینیٹر کا جو فیکٹر ہے وہ ابھی ایز اٹ از ہی چلاؤں گی، ٹین تھیٹا مائنس سیکنڈ تھیٹا +1. اب دیکھیں جو نیومریٹر میں ہمارے پاس فیکٹر ہیں
یہ टेन थीटा प्लस सीकेंड थीटा, बेशक आप इसको आगे पीछे भी करके बोल सकते हैं सीकेंड थीटा प्लस टेन थीटा, क्योंकि दोनों पॉजिटिव हैं, ठीक है। आगे पीछे करने से ए प्लस बी या बी प्लस ए करने से कोई चेंजिंग नहीं होती। हाँ, चेंजिंग तब होती है जब आप माइनस की किसी वैल्यू को आगे पीछे नहीं कर सकती, क्योंकि उसमें साइन जो होता है ना वो इंक्लूड होता है। अब देखिए ये वैल्यू हमारे पास जो है टेन थीटा प्लस सेकेंड थीटा, ये यहाँ पे भी मौजूद है। उसके बाद माइनस का साइन है और यहाँ पे इस एरिया में भी मौजूद है, ठीक। तो ये जो टेन थीटा प्लस सेकेंड थीटा है इन दोनों एरियाज़ में मौजूद है। तो हम अगर इसको कॉमन निकाल लें, टेन थीटा प्लस सेकेंड थीटा को अगर हम कॉमन निकाल लें तो ये इस एरिया से तो बाहर चली गई, यहाँ पे 1 बच गया। उसके बाद माइनस का साइन आ गया और इस एरिया में ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ये एक ही एरिया है, एक ही पोर्शन है, क्योंकि यहाँ पे दोनों टर्म्स आपस में मल्टीप्लाई हो रही है। एक पोर्शन ये है, एक पोर्शन ये है, दरमियान में माइनस है। इस पोर्शन से ये कॉमन चली गई तो यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा, 1 बच गया, ठीक है। पूरी टर्म बाहर निकाल दी और माइनस का साइन। उसके बाद इस पोर्शन में भी ये सीकेंड थीटा प्लस टेन थीटा मौजूद है, यहाँ से भी कॉमन में चली गई। तो बच क्या जाएगा, सीकेंड थीटा, ये वाला फैक्टर माइनस टेन थीटा, और डिनोमिनेटर में हमारे पास सेम वही टर्म टेन थीटा माइनस सीकेंड थीटा प्लस 1। और करें तो यहाँ पे ब्रैकेट से पहले अभी माइनस हमारा चल रहा था, हम उसको अप्लाई करते हैं। ये कॉमन में ही टर्म चल रही है, टेन थीटा प्लस सीकेंड थीटा, ये हमारा कॉमन में ही है, ठीक है। लेकिन ब्रैकेट के अंदर हमारे पास 1 माइनस, अब आप इस माइनस को अप्लाई करें, ठीक है। जब आप माइनस अप्लाई करेंगे तो ये सीकेंड थीटा आएगा और टेन के साथ जो माइनस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस टेन थीटा। और डिनोमिनेटर में हमारे पास आएगा टेन थीटा माइनस सीकेंड थीटा प्लस 1। अब 9th क्लास टर्म्स आगे पीछे होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपने उसके साइन का ख्याल करना होता है। देखें, अगर आप गौर करें तो ये एक फैक्टर है और ये एक फैक्टर है, ये दोनों सेम हैं। वो कैसे सेम है, मैं आपको इसको थोड़ा सा तरतीब से भी लिख के दिखा सकती हूँ। टेन थीटा प्लस सीकेंड थीटा जो है ये आपका बाहर ही रहेगा। अब न्यूमरेटर में आपके पास है 1 माइनस सीकेंड थीटा प्लस टेन थीटा, मतलब आपके पास इस फैक्टर में 1 और 10 दोनों पॉजिटिव हैं, सीकेंड आपका नेगेटिव है। और डिनोमिनेटर में भी अगर आप गौर से देखें तो 10 और 1 दोनों पॉजिटिव हैं। आप इनको आगे पीछे करके लिख सकते हैं, आप पहले 1 को भी लिख सकते हैं और 10 को बाद में भी लिख सकते हैं, ठीक है। आपका सीकेंड नेगेटिव है, इसमें भी सीकेंड नेगेटिव है, इसमें भी सीकेंड नेगेटिव है, 10 और 1 पॉजिटिव है। तो मैं इसको थोड़ा सा रीअरेंज करती हूँ, 1 माइनस सीकेंड थीटा, साइन हर टर्म का मैं उसके साथ ही लिख रही हूँ, साइन की मैं कोई चेंजिंग नहीं कर रही। अब देखिए मैंने अगर रीअरेंज करके इसको लिखा है तो ये दोनों फैक्टर सेम है, तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे, हमारे पास बच जाएगा टेन थीटा प्लस सीकेंड थीटा। तो यही तो हमें प्रूव करना था। अगर आप अपने क्वेश्चन में जाएं तो यहाँ पे देखें टेन थीटा प्लस सीकेंड थीटा, तो हमारे पास भी तो यही आंसर आया। तो ये किसकी इक्वल आ गया, आपका राइट हैंड साइड। दिस इम्प्लाइज दैट राइट साइड विच इज़ इक्वल टू लेफ़्ट साइड विच इज़ इक्वल टू राइट साइड, मतलब हमने लेफ़्ट साइड ली है और उसका आंसर हमने राइट साइड की इक्वल प्रूव किया। क्वेश्चन नंबर 11 देखें, साइन क्यूब थीटा माइनस कॉस क्यूब थीटा विच इज़ इक्वल टू साइन थीटा माइनस कॉस थीटा 1 प्लस साइन थीटा कॉस थीटा। तो सिंपल इसमें क्या चीज़ है कि अगर आप इसमें 9th क्लास लेफ़्ट साइड अगर आप लेते हैं, लेफ़्ट साइड विच इज़ इक्वल टू साइन क्यूब थीटा माइनस कॉस क्यूब थीटा, तो देखिए आपको देखने से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे क्यूब का फॉर्मूला कंप्लीट हो रहा है। सेम वही बातें रिपीट हो रही हैं जो अभी हम अलजबरा में और पिछले डिफरेंट जो हमने चैप्टर्स किए हैं उसमें हमने पढ़ा है। तो स्क्वायर के और क्यूब के जो फार्मूलाज हैं वही अब इन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में अप्लाई हो रहे हैं। तो यहाँ पे कोई मुश्किल नहीं है, आपने जस्ट ए और बी फर्स्ट और सेकंड वैल्यू को क्यूब के फॉर्म में खोलना है। तो सबसे पहले तो हम इसको चेंज करेंगे कि साइन थीटा का होल क्यूब, ठीक है, मतलब ए क्यूब माइनस कॉस थीटा का होल क्यूब। अब देखिए हमारे पास जो फर्स्ट वैल्यू है ये हमारा ए है और ये जो वैल्यू हमारी ये बी है। तो जो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक जो हमने फार्मूलाज पढ़ी हुई हैं वो ए और बी की फॉर्म में पढ़ी हुई हैं। तो ए क्यूब माइनस बी क्यूब का फार्मूला यहाँ पे अप्लाई होगा। तो ए हमारी जो फर्स्ट वैल्यू है वो साइन थीटा है, बी हमारी जो सेकंड वैल्यू है वो कॉस थीटा है। तो फार्मूला हमारा किस फॉर्म में होता है, फार्मूला हमारा इक्वल होता है, यहाँ पे अगर मैं आपको थोड़ा सा फार्मूला एक्सप्लेन करना चाहूँ तो देखिए फार्मूला हम लिखते हैं ए क्यूब माइनस बी क्यूब का फार्मूला इक्वल होता है ए माइनस बी।
سب سے پہلے تو ہم فرسٹ پیئر اور سیکنڈ پیئر کو مائنس کے ساتھ لکھتے ہیں. جب مائنس کا فارمولا ہوتا ہے تو پہلا پیئر مائنس کے ساتھ لکھا جاتا ہے. آگے آپ لکھتے ہیں اے اسکیئر پلس اے بی پلس بی اسکیئر. آپ چاہیں تو اے اسکیئر پلس بی اسکیئر کو پہلے لکھ دیں پھر پلس اے بی بعد میں لکھ دیں کیونکہ سارے پلس کی ویلیوز ہیں. ٹھیک ہے, تو مائنس کے فارمولے میں پہلا پیئر مائنس کا اور آگے پھر پازیٹیو کے ہوتے ہیں. اس کو میں بائی فارمولا کھولنا چاہوں تو سب سے پہلا پیئر میرا اے مائنس بی, تو یہ کھلے گا سائن تھیٹا مائنس کاس تھیٹا. اے اور بی سائن اور کاز ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس کھلے گا اے کا اسکیئر سائن تھیٹا کا اسکیئر, میں بی اسکیئر پہلے لکھ رہی ہوں, پلس کاس تھیٹا کا اسکیئر, اور پھر آئے گا پلس اے بی. تو پلس اے بی میں ہمارے پاس کیا آئے گا سائن تھیٹا اے ہے اور کاس تھیٹا ہمارا بی ہے جو کہ ساتھ آ جائے گا. کاس تھیٹا ہمارا بی ہے اور بریکٹ کلوز ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اب اگر آپ یہاں پہ غور کریں تو جو فرسٹ پیئر ہے وہ تو ہمارا ایز اٹ از ہی رہے گا. فرسٹ فیکٹر سائن تھیٹا مائنس کاس تھیٹا, اس کو تو ابھی آپ ایز اٹ از ہی رکھیں. لیکن یہاں پہ دیکھیں اگر آپ اسکیئر کو کھولیں گے تو سائن تھیٹا کا اسکیئر کس کی ایکول کھلے گا سائن اسکیئر تھیٹا, اور کاز تھیٹا کا اسکیئر کھلے گا کاز اسکیئر تھیٹا, اور جو لاسٹ والی ٹرم ہے وہ دونوں چونکہ ملٹی پلائی ہو رہی ہیں تو وہ ایز اٹ از ہی لکھی جائیں گی سائن تھیٹا کاس تھیٹا. اب اگین یہاں پہ وہی ٹریگنومیٹرک آئیڈینٹی اپلائی ہوئی ہے سائن اسکیئر تھیٹا پلس کاس اسکیئر تھیٹا وچ از ایکول ٹو 1. تو یہاں پہ میں اسی کو یوز کروں گی. سائن تھیٹا مائنس کاس تھیٹا ہمارا فرسٹ فیکٹر ہم ایز اٹ از رکھیں گے. اس پوری یہ جو دونوں ٹرمز ہیں اس کی جگہ پہ میں 1 لکھوں گی کیونکہ سائن اسکیئر تھیٹا پلس کاس اسکیئر تھیٹا ایکول ٹو 1, اور اس کے بعد آگے آئے گا پلس سائن تھیٹا اور کاس تھیٹا. تو یہاں پہ دیکھیں ہم نے یہی پروف کرنا تھا 1 پلس سائن تھیٹا اور کاس تھیٹا یہ کس کی ایکول آ جائے گا رائٹ ہینڈ سائڈ کے. کوشچن نمبر 12 میں بھی کہہ رہے ہیں سائن 6 تھیٹا مائنس کاس 6 تھیٹا وچ از ایکول ٹو سائن اسکیئر تھیٹا مائنس کاس اسکیئر تھیٹا, اور سیکنڈ پیئر ہے 1 مائنس سائن اسکیئر تھیٹا کاس اسکیئر تھیٹا. دیکھیں 9th کلاس میں بھی میں نے لیفٹ سائڈ کو لے لیا ہے کیونکہ لیفٹ سائڈ میں ہمارے پاس یہ بائی فارمولا سالو ہو جائے گا جس کو سالو کرنا آسان ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں ہمارے پاس کوشچن ہے جو لیفٹ سائڈ ہم نے لے لی ہے وہ سائن 6 تھیٹا اور کاس 6 تھیٹا ہے. پیئر آپ کا اے کیوب مائنس بی کیوب کے فارمولے میں آپ کا جو فرسٹ پیئر ہوتا ہے وہ اے مائنس بی ہوتا ہے, اس کے بعد اے اسکیئر پلس اے بی پلس بی اسکیئر ہوتا ہے. تو دیکھیں سائن 6 تھیٹا مائنس کاس 6 تھیٹا کو میں چینج کر رہی ہوں سائن اسکیئر تھیٹا کا کیوب مائنس کاز اسکیئر تھیٹا کا کیوب. یہاں پہ ہمارے پاس ڈائریکٹ کیوب کا فارمولا اپلائی ہو جائے گا. دیکھیں کیوب کے جو فارمولے آپ نے پڑھے ہیں ان فارمولوں کے حساب سے اگر ہمارے پاس اے کیوب مائنس بی کیوب موجود ہو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم پہلا پیئر مائنس کے ساتھ لکھتے ہیں. اے مائنس بی مائنس کا فارمولا ہے, پہلا پیئر مائنس کے ساتھ آ گیا. آگے ہم لکھتے ہیں اے اسکیئر پلس بی اسکیئر پلس اے بی, آگے سارے پازیٹیو لکھے جاتے ہیں. اب ہمارے پاس بھی یہ اے کیوب ہے تو یہ پورا اے ہمارا کیا ہے سائن اسکیئر تھیٹا, بی ہمارا کیا ہے کاس اسکیئر تھیٹا. سیم اسی طرح سے تو اے مائنس بی پہلا پیئر میں لکھوں گی سائن اسکیئر تھیٹا مائنس کاز اسکیئر تھیٹا. اے میرا سائن اسکیئر تھیٹا ہے, اس کیوب کو ہٹا کے نیچے والا سارا میرا اے ہے, اے مائنس بی. آگے مجھے لکھنا ہے اے کا اسکیئر. ٹھیک ہے, اگر میں اس کو تھوڑا سا پرومیننٹ کر دوں کہ یہ اے ہے اور یہ آپ کا پورا بی ہے تو آگے مجھے لکھنا ہے اے کا اسکیئر. تو سائن اسکیئر تھیٹا کا اسکیئر, اور آگے ہے میرے پاس بی کا اسکیئر کاز اسکیئر تھیٹا کا اسکیئر پلس اے بی, اے اور بی کو ملٹیپلائی کرنا ہے تو یہ میں لکھوں گی سائن اسکیئر تھیٹا اور کاز اسکیئر تھیٹا. آپ نے فارمولوں کے حساب سے چلنا ہے. ٹھیک ہے, اب فرسٹ پیئر تو ہمارا ایز اٹ از بن گیا ہے سائن اسکیئر تھیٹا مائنس کاز اسکیئر تھیٹا. آپ نے اس کے ساتھ کوئی چھوڑا چھاڑی نہیں کرنی. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا ایز اٹ از ہی رہے گا سائن اسکیئر تھیٹا مائنس کاز اسکیئر تھیٹا. ٹھیک ہے, یہ آپ کا بن گیا ہے سیم. اب آگے اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس جو ہم کمپلیٹنگ اسکیئر میتھڈ پڑھتے ہیں جس میں ہم اسکیئر کو کمپلیٹ کرتے تھے, آپ کا جو الجبرا میں ٹرمز ہم نے پڑھی ہیں اس میں دیکھیں کہ جب بھی ہم اسکیئر کا فارمولا کمپلیٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس فرسٹ ویلیو کا اسکیئر ہوتا ہے اے اسکیئر پلس بی اسکیئر پلس 2ab, پروڈکٹ کے ساتھ پلس 2ab ہوتا ہے. اگر اس طرح کا فارمولا مکمل ہو جائے تو ہم اس کو لکھ دیتے ہیں اے پلس بی کا ہول اسکیئر. ٹھیک ہے, اب اگر ہمارے پاس یہاں پہ اے کا اسکیئر ہے, اگر اس کو میں سمجھ لوں کہ یہ اے ہے, اے کا اسکیئر پلس بی کا اسکیئر تو پلس
2ab ہونا چاہیے، لیکن میرے پاس تو یہاں پہ 1 سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا، پروڈکٹ کے ساتھ 2 نہیں ہے. تو یہاں پہ ایسے کوشچنس بھی ہم نے ڈسکس کیے ہیں الجبرا میں 4 چیپٹر میں، جس میں ہم نے اسکوائرس کو خود سے بنایا ہے اور اس کے بعد ان کو کمپلیٹ اسکوائر میں چینج کیا ہے. تو دیکھیے میں یہاں پہ پروڈکٹ بنانے کے لیے کیا کروں گی، اسی پروڈکٹ کی ٹرم کو میں ایڈ بھی کروں گی، سبٹریکٹ بھی کروں گی، اور اس ٹرم کو میں لاسٹ پہ لکھوں گی. تو دیکھیے میرے پاس کوشچن کیسے چینج ہو جائے گا، سائن اسکوائر تھیٹا کا ہول اسکوائر، یہ بھی ٹرم ایز اٹ از لکھتی، میں نے یہ بھی ٹرم ایز اٹ از لکھتی، اور پلس 2ab سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا کو میں نے ایڈ بھی کیا، اور اسی ٹرم کو جس کو میں نے ایڈ کیا ہے اس کو میں سبٹریکٹ بھی کروں گی، -2 سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا، اور جو میری اپنی ٹرم ہے اس کو میں لاسٹ میں لکھوں گی. یہ جو بیچ میں نے 2 ٹرمز ایڈ کی ہیں نا، یہ ایڈ اور سبٹریکٹ یہ میں نے خود سے کی ہیں، اور جو میری اپنی ٹرم تھی اس کو میں لاسٹ پہ رکھوں گی، پلس سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا. اب فرسٹ فیکٹر ہمارا سائن اسکوائر تھیٹا مائنس کاس اسکوائر تھیٹا، اور فرسٹ ٹرم دیکھیں ہمارے پاس. اب اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوتا ہے، اس سے ہمیں فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ یہ a کا اسکوائر پلس b کا اسکوائر پلس 2ab ان تینوں ٹرم سے ہمارا فارمولا کمپلیٹ ہو جاتا ہے، a اسکوائر پلس b اسکوائر پلس 2ab. میں نے آپ کو ابھی ایکسپلین کیا ہے، a اسکوائر پلس b اسکوائر پلس 2ab سے ہمارا فارمولا کمپلیٹ ہو کے a پلس b کا ہول اسکوائر بن جاتا ہے. تو a میرا ہے سائن اسکوائر تھیٹا پلس کاس اسکوائر تھیٹا، یہ ہمارا پورا فارمولا اس نے کمپلیٹ کر دیا ہے ان تینوں ٹرمز نے. اور یہ جو لاسٹ 2 ٹرمز ہیں اس میں کوفیشنٹس کو اگر آپ دیکھو تو سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر کا تھیٹا کا کوفیشنٹ -2 ہے، اور ادھر سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا کا کوفیشنٹ 1 ہے. تو -2 + 1 کتنا ہو جائے گا، -1 سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا. 1 کو لکھ دیں نہ لکھیں، سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا. اب یہاں پہ دیکھیں فرسٹ فیکٹر ہمارا بنا ہوا ہے سائن اسکوائر تھیٹا مائنس کاس اسکوائر تھیٹا. تو اس کے ساتھ ہمارے پاس آئیڈینٹی یوز ہوئی ہے جو کہ بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے، جہاں پہ سائن اور کاس اسکوائر میں آ جاتے ہیں سائن اسکوائر تھیٹا پلس کاس اسکوائر تھیٹا وچ از ایکول ٹو 1. یہ آئیڈینٹی آپ نے پڑھی ہے، میں اس کو لکھ بھی دیتی ہوں، سائن اسکوائر تھیٹا پلس کاس اسکوائر تھیٹا وچ از ایکول ٹو 1. تو ہمارے پاس جو آئیڈینٹی یوز ہوئی ہے آپ اس کو 3 ڈاٹس کے ساتھ بیچ میں سائڈ پہ مینشن بھی کرتے جائیں. تو یہاں پہ ہم 1 لکھیں گے، اور اس کے اوپر اسکوائر بھی آ جائے گا تو اس میں کوئی چینجنگ نہیں آئے گی، 1 کا اسکوائر 1 ہی ہوتا ہے، مائنس سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا. ٹھیک ہے، اب یہی تو ہمیں پروف کرنا تھا. اب اگر آپ اپنے کوشچنس کی طرف آئیں گے تو سائن اسکوائر تھیٹا مائنس کاس اسکوائر تھیٹا وچ از ایکول ٹو 1 مائنس سائن اسکوائر تھیٹا کاس اسکوائر تھیٹا. تو اس کو ہم نے تو یہاں پہ پروف کر لیا ہے، وچ از ایکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. دس امپلائز دیٹ، ثابت کیا ہو گیا ہے کہ لیفٹ سائڈ وچ از ایکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. ان کوشچنس میں ہم نے 9th کلاس کیا کیا ہے، تھوڑا سا یہ ٹرکی کوشچن تھا کیونکہ اس میں ہم نے فارمولاز کو فالو کیا ہے. دیکھیں آپ کے چیپٹر نمبر 4 میں ہم نے یہ کوشچنس کیے ہیں. چیپٹر نمبر 4 میں جا کے ہم نے چیپٹر نمبر 4 میں اگر آپ دیکھیں نا کہ یہ فیکٹرائزیشن میں ہم نے کمپلیٹنگ اسکوائر والا میتھڈ یوز کیا ہے. یہ ان پارٹس میں کوشچن نمبر 1 کے ڈفرینٹ پارٹس میں جن میں ہمارے پاس پروڈکٹ کی ٹرم نہیں بنتی تھی، وہاں پہ ہم نے پروڈکٹ کی ٹرم خود سے بنائی ہے. تو اس کوشچن میں بھی ہم نے سیم وہی کام کیا ہے کہ جب ہمارے پاس یہ سمجھ لیں اسکوائر کو ہٹا کے یہ آپ کا اے ہے، اے اسکوائر پلس بی اسکوائر پلس 2ab. جب آپ کے پاس پروڈکٹ کی ٹرم نہیں موجود ہوتی نا تو پھر آپ اس ٹرم کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں، یہاں پہ آپ آ کے اپنی پروڈکٹ کی ٹرم خود سے بناتے ہیں. تو یہاں پہ ہماری پروڈکٹ کی ٹرم 2 ہونی تھی، تو ہم نے +2 پروڈکٹ والی جو ٹرم تھی اس کو ایڈ بھی کیا اور سبٹریکٹ بھی کیا. سبٹریکٹ کرنے کے بعد اپنی ٹرم کو ہم نے لاسٹ پہ شفٹ کیا. اس سے فائدہ یہ ہوا کہ یہ جو تینوں ٹرمز تھیں اس سے ہمارا a پلس b کا ہول اسکوائر کا فارمولا کمپلیٹ ہو گیا، اور لاسٹ جو دونوں ٹرمز تھیں وہ آپس میں پلس مائنس ہو گئی، جس سے یہ آئیڈینٹی بہت آسانی سے سالو ہو گئی. تو اس کو آپ تھوڑا سا فارمولاز کو دیکھیں گے تو آپ کو بہت آسانی سے سمجھ آ جائے گا کہ آپ نے 6 کے فارمولا کو اسکوائر کا کیوب اسی لیے لے کے گئے ہیں کہ کیوب کے فارمولے میں ہمارے پاس جب پہلا پیئر کھلتا ہے تو وہ سائن اسکوائر تھیٹا مائنس کاس اسکوائر تھیٹا کی فارم میں آئے گا، کیونکہ کیوب کے نیچے یہ پورا جو ٹرم ہوگا سائن اسکوائر تھیٹا یہ اے ہوگا اور یہ بی ہوگا. تو کیوب کا جو فارمولا ہے اس میں پہلا پیئر اے مائنس بی کھلتا ہے. جب آپ نے پہلا پیئر کھول دیا تو آپ کے پاس جو آپ نے پروف کرنا تھا اس میں جو فرسٹ فیکٹر تھا وہ آپ کا یہیں سے بن گیا. اسی وجہ سے ہم نے اس کو اسکوائر کے کیوب اسکوائر اور کیوب کی فارم میں کھولا ہے، اسکوائر کا کیوب، کیونکہ جو پاورز ہوتی ہیں وہ آپس میں ملٹی پلائی ہوتی ہیں. تو اس کو تھوڑا سا آپ دھیان دیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گا.